बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना दोस्त और आप देख रहे हैं इस वक्त इस्लामिक हेल्थ टीवी। नाजरीन, आज हम जिस टॉपिक पे ज़िक्र करेंगे वो है मर्दाना स्पम्स। स्पम्स अकाउंट कितना होना चाहिए, स्पम्स अकाउंट को किस तरीके के साथ इंक्रीज़ करना है, ये सब कुछ जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले तमाम नए भाइयों से गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी मालूमात से भरी हुई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। नाजरीन, स्पम्स काउंट तकरीबन 15 मिलियन होना चाहिए, जिसके अंदर कम अज़ कम पूरे वेरे में 39 मिलियन स्पम्स काउंट होने चाहिए। और इसके साथ साथ स्पम्स की मोटेलिटी भी देखते हैं और कितने नॉर्मल हैं ये भी देखते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा नॉर्मल रेमेडीज़ जिनको आप फॉलो करके अपने स्पम्स अकाउंट को बेहतर बना सकते हैं और एक खूबसूरत बेबी हासिल कर सकते हैं। नाजरीन, सबसे पहले आपने अपने वज़न को कम करना है। अपने वज़न को कम रखिए। मोटापा सबसे बड़ा दुश्मन है स्पम्स का। अगर आपका वज़न ज़्यादा होता है तो आपका मेल हार्मोन्स आपकी चर्बी में बदल कर और हिस्ट्रोजन में बदल जाता है, जिसकी वजह से आपका स्पम्स काउंट कम हो जाता है और बेबी पैदा नहीं होता। एक तहकीक के मुताबिक जिन लोगों का वज़न ज़्यादा होता है या बीएमआई ज़्यादा होता है, इन लोगों में स्पम्स काउंट कम होने के साथ साथ बेबी पैदा ना करने के चांस 2 से 2.5 गुना बढ़ जाते हैं। लिहाजा स्पम्स काउंट को बेहतर करने के लिए ज़रूरी है आप अपने वज़न को मेंटेन रखें, वज़न को लूज़ करें, वज़न को कम करें। नाजरीन, दूसरा तरीका है ईट अ हेल्थी डाइट। हेल्थी डाइट का मतलब है कि सारी हरी चीज़ें आपने खानी हैं। हरी सब्जियां जैसा कि पालक, साग और इसके साथ साथ केला, बारले और जिंक। जितने भी ड्राई फ्रूट हैं जिनमें जिंक होता है, अगर हम इनका इस्तेमाल अपनी खुराक में करेंगे, इससे स्पम्स काउंट में इजाफ़ा होगा, स्पम्स काउंट बेहतर होगा, उसकी मोटेलिटी बेहतर होगी। नाज़रीन, इसके साथ जिन चीज़ों से हमने परहेज़ करना है वो ये हैं, हमें रेड मीट नहीं खाना, जितना भी फ़ैट है नहीं खाना, बर्गर, शवारमा, पिज़्ज़ा नहीं खाना, घी तेल में तली गई तमाम चीज़ें जो मोटापे का सबब बनती हैं नहीं खाना, सफ़ेद चीज़ें जिनसे दूर रहना है जैसा कि नमक, चीनी, मैदा वगैरह। अगर हम इन तमाम चीज़ों से परहेज़ करेंगे तो इससे हमारा स्पम्स काउंट ख़राब नहीं होगा, स्पम्स का डीएनए बेहतर होगा, स्पम्स का नंबर बेहतर होगा। स्पम्स काउंट को बेहतर रखने के लिए ज़रूरी है स्ट्रेस का कम होना। आपको स्ट्रेस कम रखना है। एक तहकीक के मुताबिक जिन लोगों में स्ट्रेस ज़्यादा होता है, इनका स्पम्स अकाउंट इतना ही डैमेज होता है। ये बात दुरुस्त है, काम के होते हुए स्ट्रेस का तो होना ज़रूरी है, मगर आपने इस बात का ख्याल रखना है कि स्ट्रेस को कम से कम रखें ताकि स्पम्स काउंट बेहतर हो, स्पम्स काउंट डैमेज ना हो। जितना कम स्ट्रेस रखेंगे उतना ही स्पम्स अकाउंट बेहतर होगा। लिहाजा काम के स्ट्रेस को कम करें और अपने स्पम्स अकाउंट को बेहतर रखें, उनके नंबर को मुकम्मल रखें। नाजरीन, इसके बाद एक्सरसाइज। अब मैं आपको एक्सरसाइज के बारे में बताता हूँ। एक बहुत बड़ी रिसर्च हुई है स्पम्स काउंट के ऊपर एक्सरसाइज को लिंक करते हुए। रिसर्च के मुताबिक जिन लोगों ने 16 हफ्ते तक एक्सरसाइज की, कम से कम 50 मिनट का दौरानिया लेते हुए, जब इन लोगों का वज़न कम हुआ तो देखा गया कि इन लोगों में ज़्यादातर के अंदर स्पम्स काउंट बेहतर हुआ है, स्पम्स काउंट में इजाफ़ा हुआ है। इसलिए स्पम्स काउंट को बेहतर करने के लिए रोज़ाना 50 मिनट एक्सरसाइज ज़रूरी है। अगर आप रोज़ाना 50 मिनट की एक्सरसाइज को अपनी ज़िंदगी का लाजमी जुज़ बना लें, लाजमी हिस्सा बना लें, तो आप अपने स्पम्स अकाउंट को बेहतर बना सकते हैं, स्पम्स अकाउंट को इंक्रीज़ कर सकते हैं, उसकी मोटेलिटी को बेहतर बना सकते हैं। लिहाजा एक्सरसाइज इंसानी सेहत के लिए, स्पम्स अकाउंट को बेहतर करने के लिए इंतहाई ज़रूरी है।
اس کے بعد اگر آپ سگریٹ پیتے ہیں، تمباکو کھاتے ہیں، گٹکا کھاتے ہیں، ان سب کو بند کر دیں۔ کیوٹ اسموکنگ کو ترک کر دیں۔ سپمز کا اصل دشمن کسی کو سمجھا جاتا ہے تو وہ ہے تمباکو۔ تمباکو کے اندر نوکٹین پایا جاتا ہے اور بہت سارے ایسے اجزاء ہوتے ہیں جو سپمز کے ڈی این اے کو کم کرتے ہیں، سپمز کے نمبر کو کم کرتے ہیں اور سپمز کی موٹیلٹی کو کم کرتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ سگریٹ پیتے ہیں، الکوہل پیتے ہیں، چرس تمباکو پیتے ہیں، ان سب کو بند کر دیں تاکہ آپ کا سپمز کاؤنٹ بہتر ہو، انکریز ہو۔ ان تمام چیزوں کو ترک کر کے آپ اپنے سپمز اکاؤنٹ کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں، ان کی موٹیلٹی کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ لہٰذا سگریٹ، تمباکو، نشہ آور تمام چیزیں ترک کر دیں، بند کر دیں۔ ناظرین، اس کے بعد آپ نے جس چیز کا خیال رکھنا ہے وہ ہے اپنے آپ کو ٹھنڈا رکھیں، سٹے کول۔ جو ہماری ٹیسٹیکل ہوتی ہے جس میں ہمارا سپمز بنتا ہے، یہ ہمارے جسم کے تاپمان سے تقریباً 1 فارنہائٹ ڈگری نیچے ہوتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سپمز ٹھنڈک میں بنتے ہیں، اس لیے ہمیں اس حصے میں گرمی نہیں دینی، بہت گرم سٹیم میں نہیں جانا، بہت گرم پانی سے نہیں نہانا اور لیپ ٹاپ کو ہرگز اپنی گود میں رکھ کے استعمال نہیں کرنا، نہ کام کرنا ہے۔ یہ سب چیزیں گرمی کی وجہ سے سپمز کاؤنٹ کو کم کرتی ہیں۔ لہٰذا ہمیں اس حصے میں گرمی نہیں پہنچانی تاکہ ہمارا سپمز بہتر طریقے سے بنے، ہمارے سپمز کاؤنٹ میں اضافہ ہو اور اس کی موٹیلٹی بہتر ہو۔ ناظرین، کچھ دوائیاں ایسی ہوتی ہیں جن کے کھانے سے سپمز کاؤنٹ کم ہوتا ہے، جیسا کہ اینٹی اینڈروجن، اور کچھ اینٹی بایوٹکس ایسی ہیں جن کے استعمال سے سپمز کاؤنٹ کم ہوتا ہے۔ اور سب سے بڑی چیز جو سپمز کاؤنٹ کو کم کرتی ہے وہ ہے سٹیرائڈ، جو جم میں لگایا جاتا ہے۔ جم میں لگانے والے سٹیرائڈ اور جتنے بھی پروٹینز ملتے ہیں سب کے اندر ملاوٹ ہوتی ہے۔ ان کے استعمال سے آپ کا جسم تو بن جاتا ہے مگر آپ کے سپمز خراب ہوتے ہیں، سپمز کے نمبر کم ہوتے ہیں جو آپ کی پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ اس لیے یہ سب کچھ بند کر دیں۔ اگر آپ کو کوئی دوست جم میں جاتا ہے، وہ ان چیزوں کا استعمال کرتا ہے تو اسے بھی مشورہ دیں کہ ان چیزوں کو بند کر دے تاکہ آپ کا سپمز کاؤنٹ بہتر ہو۔ ناظرین، اب آپ پوچھیں گے کہ آپ نے سب کچھ بتا دیا ایک ہیلتھی لائف کا، اب مجھے لینا کیا ہوگا؟ آپ کو وہ تمام غذائیں کھانی ہیں جن میں وٹامن سی اور زنک پایا جاتا ہے۔ بہت ساری جڑی بوٹیاں ہیں جن میں زنک اور وٹامن سی پایا جاتا ہے، جس کے استعمال سے آپ سپمز کاؤنٹ کو بہتر بنا سکتے ہیں اور نمبر پورے کر سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، پولوشن بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے سپمز کا ڈی این اے خراب کرنے میں۔ لہٰذا کھانے میں جو پولوشن ہوتی ہے یا پینے کے پانی میں پولوشن ہوتی ہے، ان آلودہ چیزوں سے بھی پرہیز کریں جنہوں میں آپ کو لگے کہ یہ پولوشن کی وجہ سے آلودہ ہیں، اس سے بھی آپ کا سپمز کاؤنٹ خراب ہوتا ہے۔ آپ ان چیزوں سے جتنا پرہیز کریں گے اتنا ہی آپ کا سپمز کاؤنٹ بہتر ہوگا، نمبر مکمل ہوں گے اور آپ ایک ہیلتھی اور صحت مند بیبی حاصل کر سکیں گے۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کو جتنے بھی طریقے بتائے ہیں سپمز کاؤنٹ بہتر کرنے کے، وہ سب نیچرل وے ہیں۔ ان طریقوں کو اپنا کے آپ اپنے سپمز کاؤنٹ کو بہتر کر سکتے ہیں۔ لہٰذا سپمز اکاؤنٹ کو بہتر کرنے کے لیے بہت سی دوائیاں، میڈیسن موجود ہیں، ان کے متعلق میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ پہلے آپ ان نیچرل ویز کو، قدرتی طریقوں سے اپنے سپمز اکاؤنٹ کو بہتر بنائیں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ میں ہوں آپ کا اپنا دوست، ملتا ہوں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔